बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अफशां बोली, मामा वो पेंडू सा है, मैंने उससे शादी नहीं करनी। अफशां अपनी माँ से कह रही थी। माँ ने प्यार से कहा, बेटी वो तुम्हारा कज़न है, अच्छा लड़का है, क्यों शादी नहीं करनी उससे। अफशां ने कहा, मामा वो पेंडू सा है, ना उसे कपड़े पहनने की तमीज़, ना उसे बात करने की तमीज़, मैं उसके साथ शादी नहीं करूँगी। माँ ने कहा, अफशां शादी तो करनी पड़ेगी, तुम राज़ी हो या ना हो। अफशां ने अपने कज़न सारिम को कॉल करके कहा, सारिम मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती, तुम शादी से इनकार कर दो। सारिम ने कहा, मैं माँ बाप की मर्ज़ी के खिलाफ नहीं जा सकता। अफशां ने कहा, मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी भर नहीं रह सकती। सारिम ने कहा, तुम खुद इनकार कर दो, मैं तो कुछ नहीं कहने वाला। अफशां ने जब देखा उसकी शादी सारिम से कर रहे हैं, अफशां ने खुदकुशी करने के लिए घर में पड़ी मेडिसिन्स की काफ़ी सारी टैबलेट्स खा ली। अस्पताल ले गए, डॉक्टर्स ने मैदा वॉश करके जान बचा ली। अफशां ने अपनी माँ के सामने हाथ जोड़े, मामा मुझ पर रहम करो, मैं उस जाहिल इंसान के साथ नहीं रह सकती, वो भी गाँव में। माँ ने कहा, बेटी सोच लो, हम सब जानते हैं सारिम बहुत अच्छा लड़का है, क्या हुआ वो जो इतना पढ़ा लिखा नहीं है, गांव में रहता है, लेकिन वो लड़का अच्छा है। अफशां के ना चाहते हुए भी अफशां की शादी सारिम से करवा दी गई। अफशां ने बस समझ लिया जिंदगी बर्बाद हो गई, सारे ख्वाब खत्म हो गए, सब खुशियाँ जला दी गई हैं, सब कुछ एक जाहिल इंसान के हवाले हो गया। पहली रात थी। अफशां ने सारिम को कहा, सारिम तुम मुझसे शादी करना चाहते थे, शादी हो गई, लेकिन मुझसे दूर रहो। सारिम मुस्कुराते हुए कहने लगा, ठीक है अफशां, आप इतना गुस्सा क्यों कर रही हैं। अफशां ने कहा, तुमने मेरी जिंदगी तबाह कर दी। सारिम ने एक डिबिया खोली, उसमें चमकती हुई अंगूठी थी। सारिम ने वो डिबिया अफशां के सामने रखी और कहने लगा, अफशां ये गिफ्ट आपके लिए। अफशां ने डिबिया साइड पर रख दी और करवट बदल कर लेट गई और रोने लगी। सारिम नवाफिल अदा करने लगा, फिर अफशां के पास लेट गया। यूं जिंदगी का सफर शुरू हुआ। अफशां का दम घुटने लगा था। सारिम देखने में खूबसूरत था, बस ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, डिसेंट सा भी नहीं था। अफशां मॉडर्न सी लड़की थी। सारिम सुबह उठते ही खुद नाश्ता बनाता। अफशां को गुस्सा आता, ये बंदा मुझे इम्प्रेस करने के चक्करों में है। अफशां जब सारिम के हाथ का खाना बना खाती बहुत हैरान होती, इतना मजे का खाना। सारिम रात को थका आ रहा था। अफशां बस खामोश सी अपनी दुनिया में गुम सी रहती, इसको कोई परवाह नहीं थी सारिम की। अफशां पत्थर दिल थी शायद, ना घर की सफाई करती, ना वो कभी सारिम के कपड़े धोती। सारिम अपना काम खुद करता और यूं साल गुजर गया। अफशां को यूं लगता था कि एक बुद्धू सा इंसान पल्ले पड़ गया। सारिम ने एक दिन कहा, अफशां तुम अपना ख्याल क्यों नहीं रखती, देखो रंग कितना धीमा पड़ गया है तुम्हारा, तुम्हारे बाल देखो कितने रूखे से हो गए हैं। सारिम अफशां के पास बैठ गया। 1 साल के बाद सारिम ने यूं अफशां को छुआ था। अफशां के बालों में ऑयल लगाने लगा। अफशां ने कहा, छोड़ दो मुझे। सारिम ने कहा, नहीं छोड़ूंगा। अफशां ने धक्का दिया, ऑयल सारिम के ऊपर गिर गया। अफशां उठकर जाने लगी। सारिम ने बाजू पकड़ा, पास बिठा लिया, मुस्कुराते हुए कहने लगा, अफशां मैं यूं ऐसे आपको नहीं देख सकता। अफशां ने कहा, मेरा बाजू छोड़ो सारिम, मुझे दर्द हो रहा है। सारिम ने पास बिठाया, ऑयल लगाना शुरू किया। अफशां के सर में ऑयल लगाया। अफशां खामोश बैठी रही। सारिम ने मुस्कुराते हुए कहा, चुड़ैल जाओ अब शावर लेकर आओ और पिंक ड्रेस पहनो, मैं तुम्हारी फेवरेट बिरयानी तैयार करता हूँ। अफशां हैरान थी, इतनी बेरुखी पे भी इतना प्यार करता है सारिम। अफशां शावर लेकर आई। आज चेहरे पर अजीब सी चमक थी। अफशां ने अपने दोस्त को कॉल मिलाई, यार सारिम ने ऐसा किया। दोस्त ने कहा, सारिम अच्छा इंसान है, इसकी कदर करो। अफशां ने कहा, वो मुझे इम्प्रेस कर रहा है। इसकी दोस्त ने कहा, अफशां किस्मत वालों को ऐसे मर्द और ऐसे हम सफर मिलते हैं। इतने में सारिम ने आवाज लगाई, खाना तैयार है, आ जाओ। अफशां मुस्कुराने लगी। आज बिरयानी से मजे की खुशबू आ रही थी। अफशां ने खाना शुरू किया। इतने मजे की बिरयानी, इसका दिल चाहा तारीफ करे सारिम की, लेकिन खामोश रही। खाना खाकर कमरे में सोने चली गई। सारिम ने बर्तन वॉश किए। सारे दिन का थका हारा बेड पे पड़ा सो गया। सुबह उठा, अफशां को उठाया, कहा, अफशां मेरी जान नाश्ता तैयार कर दिया है, कर लेना, मैं जा रहा हूँ और आज तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर आऊंगा। रात को सारिम घर आया, हाथ में एक गुलाब का फूल था। अफशां गार्डन में कुर्सी पे बैठी हुई थी। सारिम घुटने के बल बैठ गया। गुलाब का फूल
افشاں کو دیا، مسکراتے ہوئے کہنے لگا ہیپی برتھ ڈے افشاں۔ افشاں نے کہا تم کو کیسے یاد میرا آج برتھ ڈے ہے؟ سارم نے کہا ہم سفر ہوں آپ کا۔ ایک لفافے سے پیپرز نکالے، افشاں کا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگا افشاں جانتی ہو یہ پیپرز کس چیز کے ہیں؟ افشاں کا دل دھڑکنے لگا، کہا کیا ہے یہ سارم؟ سارم نے پیار بھرے لہجے میں کہا یہ ہمارے نئے گھر کے پیپرز ہیں، میں نے نیا گھر لیا ہے اور تمہارے نام کیا ہے۔ افشاں کو یقین نہیں ہو رہا تھا۔ افشاں نے دیکھا نیا گھر اور وہ بھی میرے نام۔ افشاں کرسی پر بیٹھ گئی، آنکھوں میں آنسو آئے۔ سارم اتنی محبت! سارم کی آنکھ میں پہلی بار آنسو جھلکا تھا۔ سارم نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا افشاں ایک چیز مانگوں؟ افشاں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ افشاں ہمیشہ خوش رہنا۔ اتنا کہہ کر سارم کمرے میں چلا گیا۔ افشاں کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا کرے، سارم کو کیا سمجھتی تھی۔ سارم کتنا اچھا انسان ہے، کتنا برا سلوک کیا میں نے سارم کے ساتھ۔ افشاں کا دل چاہ رہا تھا کہ سارم کی باہوں میں سما جائے۔ سارم کی بے پناہ محبت 2 سال سارم کو اگنور کرتی رہی۔ سارم پھر بھی مجھے چاہتا رہا۔ رات بھر افشاں خواب دیکھتی رہی، کل سارم کے لیے ناشتہ خود بناؤں گی۔ رات بیت گئی، افشاں اٹھی، ناشتہ تیار کیا، سارم کے اٹھنے کا انتظار کرنے لگی۔ کافی ٹائم گزر گیا، سارم نہ اٹھا۔ افشاں کمرے میں گئی، محبت سے آواز دینے لگی سارم اٹھ جائیں، میں نے آج آپ کے لیے ناشتہ تیار کیا ہے۔ سارم کروٹ لیے سویا تھا۔ افشاں نے محبت سے سارم کو چھوا، دیکھا سارم کا جسم ٹھنڈا پڑ چکا ہے۔ افشاں نے آگے بڑھ کر دیکھا، سارم کے بستر پہ خون پڑا تھا، منہ پہ خون لگا ہوا تھا۔ افشاں چیخنے لگی، زور زور سے آوازیں دینے لگی سارم اٹھ جاؤ، یہ کیا ہوا ہے آپ کو؟ محلے والے اکٹھے ہو گئے، ہسپتال لے گئے، ڈاکٹرز نے چیک کیا۔ ڈاکٹرز بولے ہم نے کہا تھا اپنا خیال رکھو، اپنا علاج کرواؤ، کسی کو ساتھ لے کر آؤ، لیکن شاید یہ جینا نہیں چاہتا تھا۔ افشاں نے روتے ہوئے کہا کیا تھا سارم کو؟ ڈاکٹر نے ایک آہ بھری اور کہنے لگا سارم کو پچھلے 1.5 سال سے بلڈ کینسر تھا، شاید اس کا خیال رکھنے والا کوئی نہ تھا۔ مجھے اکثر کہتا تھا ڈاکٹر صاحب کس کے لیے جیوں، کوئی ہے ہی نہیں جو مجھے اپنا کہہ سکے، میرا گھر، میرا انتظار کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ افشاں زمین پر گر پڑی، سارم یہ کیا کر دیا تم نے؟ سارم مجھے معاف کر دو، میں پاگل ہو گئی تھی سارم۔ سارم کی لاش پڑی تھی جو زندگی میں شاید افشاں کی محبت کو ترستی رہی۔ افشاں سارم کے چہرے کو ہاتھوں میں لے کر چیخ چیخ کر رو رہی تھی، لیکن شاید اب محبت کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ سارم ہمیشہ کے لیے آزاد کر گیا تھا افشاں کو۔ کسی کے جذبات سے مت کھیلو، کسی کو اتنا نہ ستاؤ کہ وہ مر جائے، اپنے ہم سفر کو سینے سے لگاؤ، ایک دوسرے کو گالی دینے کی بجائے ایک دوسرے کا ہاتھ چوم لو۔ چھوٹی سی زندگی، نہ جانے کب بچھڑ جائیں، نہ جانے کب موت آ گھیرے، محبت بانٹتے رہو۔ کسی کے مرنے کے بعد پچھتاوے سے اچھا ہے کسی کو زندگی میں ہی سینے سے لگا لو۔ خلوص کی کوئی زبان نہیں ہوتی، یہ دل میں محسوس ہوتا ہے اور آنکھوں میں جھلکتا ہے۔ زندگی تب سے بہت آسان ہو گئی ہے جب میں نے سمجھ لیا کہ لوگ لوگ ہوتے ہیں، لوگوں کو اور لوگ مل ہی جایا کرتے ہیں، نہ کوئی کسی کا انتظار کرتا ہے اور نہ کوئی کسی کے نہ ہونے سے مرتا ہے۔ ویسے بھی لوگوں کی مثال ان پرندوں جیسی ہے جو شجر کو سوکھتا دیکھ کر کہیں اور آشیانہ بنا لیتے ہیں۔ بزرگ فرمانے لگے بیٹا، عورت کی بابرکت ہونے کی علامات میں سے پہلی علامت یہ ہے کہ اس کی طرف رشتہ بھیجنے اور رشتہ منظور ہونے میں آسانی ہو، دوسرا اس کے ہاں بچوں کی پیدائش میں آسانی ہو، تیسرا اس کا مہر آسان ہو یعنی بہت زیادہ پیچیدہ نہ ہو۔ بیوی سے محبت کرنا کوئی عیب والی یا شرمانے والی بات نہیں ہے۔ شوہر اپنے گھر والوں کے سامنے اپنی بیوی سے محبت بھری گپ شپ کرنے یا پیار والا نام لے کر بلانے سے ہرگز نہ ہچکچائے، کیونکہ بیوی سے ہنسی مذاق کرنا، پیار والا نام لے کر بلانا سنت ہے، اور اس طرح سب کے سامنے اسے عزت دینے سے بیوی کو اپنے شوہر سے محبت نہیں بلکہ عشق ہو جاتا ہے۔ اللہ آپ لوگوں کو خوشیوں سے بھر دے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی دلچسپ ویڈیوز آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں۔